मुझे बताया गया था कि दूसरी खेप तकरीबन 3 दिन के बाद यहाँ पहुंचेगी और उसके लिए राब्ता कायम कर लिया गया। बिलाकर ये रात भी पुरसुकून गुजरी थी, कोई खास वाकया पेश नहीं आया था। दूसरे दिन सुबह को नाश्ते वगैरह से फारिग होकर मैं लोगों के साथ टहलता हुआ कैंप के गेट से बाहर निकल आया। काम मुसलसल जारी था, मशीनें नस्ब की जा रही थी, कैंप के बाहर भी ये काम हो रहा था। मुझे अभी तक इस बात का अंदाजा नहीं हो सका था कि इस इलाके में वो लोग कौन सी चीज़ तलाश कर रहे हैं या मदनियात का कोई कीमती ज़खीरा। इस बात को अभी तक मुझसे पोशीदा रखा गया था और मेरे पूछने पर भी इस सिलसिले में कोई जवाब नहीं दिया गया था, बल्कि इसे एक राज कहकर मादरत कर ली गई थी। मैं लोगों के साथ काफ़ी दूर निकल आया। हम टहलते उन बुलंदो बाला पहाड़ों के दामन में पहुंच गए जहां गार थे। मैंने लोगों को साथ लेकर एक गार के दहाने का रुख किया और फिर उस गार में दाखिल हो गया। बहुत ही वसी व अरीज गार थे, आधी आधी पहाड़ियाँ अंदर से खोखली थी। नोबो ने इस गार को देखते हुए कहा, मेरा ख्याल है मिस्टर अली, हमारे तकरीबन 200 फौजी इसी एक गार में क़याम कर सकते हैं और ये चढ़ाई जो सुरंग की शक्ल में ऊपर की सिमत जा रही है, अगर मजीद आगे बढ़ा जाए तो हम पहाड़ी की चोटी पर अंदर ही अंदर चलते हुए पहुंच सकते हैं और फिर वहां अपने लिए उम्दा मोर्चा बना सकते हैं। यकीनन लोबो, तुम्हारा ख्याल बिल्कुल दुरुस्त है, मैंने उसकी तायीद करते हुए कहा। हम उस गार से बाहर निकल आए और फिर उसे तकरीबन आधे फरलांग के फासले पर हमने वैसा ही एक दूसरा गार देखा। यहाँ गारों की भरमार थी और इन गारों में बेशुमार अफराद समा सकते थे। मजीद कुछ देर तक हम उन गारों का मुआयना करते रहे और आइंदा के लिए मंसूबे बनाते रहे। फिर वापस कैंप की तरफ पलट आए जहाँ बदस्तूर काम जारी था। मेजर लोबो की खूबियाँ मुझ पर अयां होती जा रही थी। वो अच्छी सूझबूझ का मालिक था और मेरे सामने अलर्ट रहता था। जनरल टेरेस ने भी उसकी इस खूबी की निशानदेही की थी। लोबो ने दूसरी शाम मेरी रिहाइशगाह पर मुझसे मुलाकात की और मैंने उससे मुसाफा करते हुए कहा, कहो लोबो, मामला ठीक ठाक चल रहे हैं ना? जी हाँ, ये लोग बड़ी जल्दी से अपने काम में लगे हुए हैं। मेरा ख्याल है बहुत जल्द ये खुदाई का आगाज कर देंगे। आखिर यहाँ सारडान की इन चट्टानों में ऐसी क्या चीज़ मौजूद है जिसकी वजह से ये लोग इतनी जल्दी में काम कर रहे हैं? लोबो के इस सवाल पर मुझे हंसी आ गई। लोबो को कम अज़ कम ये बात ज़रूर मालूम होगी कि सारडान की पहाड़ियों में कान कनी का ठेका अली यार खान ने लिया है और वही ग्रे स्टोन नामी कंपनी के जरिए ये खुदाई करा रहा है। अब अगर मैं इससे ये कहूँ कि मुझे खुद भी इस बारे में कुछ नहीं इल्म, तो यकीनन वो इस बात पर यकीन नहीं करेगा। चुनाचे मैंने मुस्कुराते हुए उससे कहा, दरअसल कान कनी का ये ठेका ग्रे स्टोन कंपनी को ही मिला है, लेकिन मेरी सिफारिश पर। मैं नहीं जानता कि ग्रे स्टोन यहाँ क्या तलाश कर रही है। दर हकीकत मैं उसके लिए नहीं बल्कि जनरल टेरेस के लिए काम कर रहा हूँ। कान कनी का ये ठेका मेरे नाम से ज़रूर दिया गया है, लेकिन इससे मेरा कोई वास्ता नहीं। चुनाचे मैं भी इस बात से लाइल्म हूँ लोबो कि ये लोग यहाँ क्या कर रहे हैं। ओह, अब समझा। वैसे आज मेरी उन लोगों से गुफ्तगू हुई थी। उनमें से कुछ लोग इस बात पर हैरान हैं कि कान कनी के काम की हिफाजत के लिए हुकूमत गोटेल इतनी अलर्ट क्यों है। उनमें से कुछ लोगों ने पूछा भी था कि इन इतराफ में इतने ज़्यादा फौजियों की क्या ज़रूरत है। चूँकि सूरत-ए-हाल थोड़ी बहुत मेरे इल्म में थी, इसलिए मैंने इसकी रोशनी में उनसे बात की। मैंने उन्हें बताया कि ये इलाका बागी कबाइलों का इलाका कहलाता है और लिमाटो कबाइल जनरल टेरेस के हर मंसूबे को फेल करने के ख्वाहान रहते हैं। चुनाचे जब हुकूमत ने सारडान के इलाके में कान कनी का ठेका दिया है तो उसके तहफ़्फ़ुज़ की तमाम जिम्मेदारियां भी कबूल की हैं। मैंने उन लोगों को काफ़ी हद तक मुतमईन कर दिया है। एक और बात भी मैं आपके इल्म में लाना चाहता हूँ जिसने मुझे चौंका दिया है। कान कनी से मुतल्लक थोड़ी बहुत मालूमात मैं भी रखता हूँ, लेकिन यहाँ मैंने एक नई बात देखी है। इन लोगों ने आज कुछ चट्टानों पर स्प्रे किया है, काले रंग की किसी सियाल शय का स्प्रे जिसने इन चट्टानों का रंग तब्दील कर दिया है। मेरी समझ में ये बात नहीं आती कि इन चट्टानों का रंग बदलने की कोशिश क्यों की गई है। अगर ये कोई खुदाई के सिलसिले की कड़ी है तो इससे पहले मैंने ये अंदाज नहीं देखा। दूसरी सूरत में मुझे ये एहसास होता है कि वो लोग हमसे कुछ छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। और अब जबकि मेरे इल्म में ये बात आ गई है कि आप उनके लिए नहीं बल्कि जनरल टेरेस के लिए काम कर रहे हैं, तो मैंने इस बात का इंकिशाफ आपके सामने कर देना ज़रूरी समझा। मैं खामोशी से लोगों की सूरत देख रहा था। फिर मैंने गर्दन हिलाते हुए कहा, जो कुछ भी वो यहाँ से बरामद करेंगे वो हमारे इल्म में आ ही जाएगा, और अगर वो उसे छुपाने की कोशिश करेंगे तो जाहिर है हम उन्हें कामयाब नहीं होने देंगे। अब अगर कोई कीमती शय यहाँ से निकलती है तो इसकी अहमियत के हिसाब से ही हमें उसकी रियलिटी देंगे, और अगर इसमें कोई फ़रेब दिया गया तो तुम्हारा क्या ख्याल है, उन्हें माफ़ कर दिया जाएगा? नहीं, हरगिज़ नहीं।
चुनाचे ये बात हमारे लिए इतनी बायस तशवीश नहीं है, वो जो कुछ भी कर रहे हैं करने दो। फिलहाल सिर्फ हमें इस सिलसिले में सोचना है कि लिमाटो के खिलाफ हम क्या कर सकते हैं। शुक्रिया, बेहद शुक्रिया। आपसे गुफ्तगू करके मुझे यूं महसूस हो रहा है जैसे मेरे ज़हन का बोझ हल्का हो गया हो, लोबो ने कहा। थोड़ी देर तक मजीद गुफ्तगू करने के बाद वो चला गया। सब कुछ प्रोग्राम के मुताबिक हो रहा था। जनरल टेरेस को पैगाम भेज दिया गया था कि हमने ज़रूरी इंतजामात कर लिए हैं, फौजियों को भेजा जाए। दूसरी तरफ से कोई जवाब नहीं मिला था, लेकिन ये कोई परेशानी की बात नहीं थी क्योंकि इस काम में तो वक्त सर्फ होना ही था। मशीनें वगैरह काफ़ी हद तक फिट हो गई थी। फिर एक दिन बारिश शुरू होगी। जब से हम लोग यहाँ आए थे आसमान अबर आलूद ही था। दिन रात बादल छाए रहते थे, जिसकी वजह से मौसम बेहद खुशगवार था और इस खुशगवार मौसम में हमें कम अज़ कम शदीद धूप या गर्मी की तकलीफ महसूस नहीं हुई थी। शाम को तो अच्छी खासी खनकी हो जाती थी। बादलों की छांव में काम करने वाले मजदूरों और इंजीनियरों की टोलियां अक्सर कैंप से निकलकर दूर दूर तक चली जाती थी। बाज़ औक़ात तो ये लोग बाकायदा पिकनिक मनाने लगते थे। चुनांचे इस वक्त भी जब बारिश शुरू हुई तो कैंप में मौजूद लोग चीखते चिल्लाते बाहर निकल आए। वो बारिश होने पर खुशी का इजहार कर रहे थे। बारिश मुसलसल हो रही थी और टोलियां उससे लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए दूर दूर तक निकल गई थी। हागन नामी एक इंजीनियर से मेरी अच्छी खासी शनासाई हो गई थी। अच्छी तबीयत का हंसमुख इंसान था। सैर व सियाहत का रसिया अक्सर मुझे अपने इश्क की दास्तानें सुनाता रहता था। लतीफ़े सुनाने का आदी भी था और उमूमन वो मेरे साथ देखा जाता था। लोबो अपने साथियों के साथ खुफिया तौर पर इन गारों की तामीर में मसरूफ़ हो गया था और ज़्यादातर वहीं लगा रहता था। हागन ने उसी शाम मुझसे कहा, बारिश का ये मौसम कैंप में रह कर गुजारना कोई अक्लमंदी की बात नहीं, क्यों न खासे फासले पर चलकर थोड़ी सी सैरो तफरी की जाए। उसने राइफल भी दिखाई जो उसने खुसूसी तौर पर यहाँ आते ही अपने लिए खरीदी थी और उसका बाकायदा लाइसेंस हासिल किया था। मिस्टर अली, हम बेशक एक अहम काम में मसरूफ़ हैं और हमारी तमाम तवज्जो उसी तरफ ही होना चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ थोड़ी सी तफरी भी हो जाने में क्या हर्ज है। मेरा मतलब है कि कुछ घूमें फिरें, क्योंकि इस मौसम में कैंप में रहकर यूं महसूस होता है जैसे कैदियों की ज़िंदगी गुजार रहे हों। मैं तैयार हो गया। हागन ने 2 घोड़े हासिल किए, बंदूक शाने से लटकाई और हम आगे चल पड़े। ज़्यादा दूर नहीं गए थे कि हागन ने किसी जंगली जानवर को देखा और दूरबीन मेरी तरफ बढ़ाते हुए बोला, लुत्फ आ गया मिस्टर अली, ज़रा देखिए तो सही, क्या ये पहाड़ी बकरा नहीं है? मैंने जल्दी से दूरबीन उसके आंसू से ले ली और उसकी बताई हुई सिमत देखने लगा। वो पहाड़ी बकरा ही था, लेकिन मुझे ताज्जुब था कि इस इलाके में ये शानदार सींगों वाले बकरे कहाँ से आ गए हैं। हागन इस बात पर बदीद हो गया कि बकरे का शिकार करे। चुनांचे हमने घोड़ों का रुख उसी सिमत कर दिया जहाँ बकरा नजर आया था। रफ्तार काफी तेज थी, लेकिन अभी बहुत दूर नहीं निकले थे कि दफतन हागन के घोड़े ने ठोकर खाई और हागन कलाबादियां खाता हुआ जमीन पर आ रहा। फिर एकदम चीखा, दल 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 दल। मैंने अपने घोड़े की बागें खींच ली। जिस जगह हागन गिरा था वहां पहुंचकर सबसे पहले उसे सहारा दिया और उसके बाद उस दलदल को देखा जिसकी जानिब उसने इशारा किया था। मुझे हंसी आ गई। दरअसल यहाँ जमीन नरम थी, जिसकी वजह से जा बजा गड्ढे पानी से भर गए थे और पानी से भरने की वजह से वो जगह नरम हो गई थी, जिसे आगन ने दलदल करार दे दिया था। सामने एक पहाड़ी नजर आ रही थी। बकरा उसी की तरफ गया था। हागन बुरा सा मुंह बनाकर बोला, मेरा ख्याल है अब तक तो वो निकल भी गया होगा, ताहम हम उसका पीछा नहीं छोड़ेंगे क्योंकि ताज़ा गोश्त खाए हुए काफ़ी वक्त गुजर गया है। हमने संभल कर पहाड़ी की जानिब फिर रुख किया और उसके दामन तक पहुंचने के लिए काफ़ी लंबा सफ़र तय करना पड़ा और फिर हम उसके करीब पहुंच गए। एतराफ में भयानक सन्नाटा तारी था। नरम ज़मीन पर जंगली बकरे के पैरों के निशानात साफ नज़र आ रहे थे। हमने उसकी तरफ कोई ख़ास तवज्जो नहीं दी थी, लेकिन दफादनी मैं कुछ निशान देखकर चौंक पड़ा क्योंकि ये इंसानी कदमों के निशानात थे। मुझे शदीद हैरत हुई क्योंकि कैंप से कोई भी तफरीही पार्टी इस तरफ नहीं आई थी। घोड़ों पर हमने जितना सफ़र किया था वो भी इतना तवील था कि कम अज़ कम कैंप के लोग पैदल यहाँ नहीं पहुँच सकते थे। इसके अलावा जो फौजी लोगों की तहवील में थे वो भी गारों को छोड़कर यहाँ तक नहीं पहुँच सकते थे। लेकिन फिर ये इंसानी कदमों के निशानात किसके थे? मैं तशवीश का शिकार हो गया था। हम घोड़ों से नीचे उतर आए थे। हागन जंगली बकरे की तलाश में निगाहें दौड़ा रहा था, लेकिन मैं ज़मीन पर झुका कदमों के इन निशानात को देख रहा था। तब हागन मेरी तरफ मुतवज्जो हो गया। क्या बात है मिस्टर अली, खैरियत, क्या देख रहे हैं आप? हागन, ज़रा इस तरफ आओ। मैंने उसे इशारा किया और हागन मेरे करीब पहुंच गया। क्या ये इंसानी कदमों के निशानात हैं? 100%।
हागन के चेहरे पर भी ताज्जुब के आसार नमूदार हो गए थे। फिर वो चौंक कर इधर उधर देखता हुआ बोला, लेकिन यहाँ कौन आ सकता है? कम अज कम हमारे साथियों में से तो किसी ने इस तरफ का रुख नहीं किया होगा, लेकिन इन एतराफ में। ओह मिस्टर अली, आपने एक बात पर गौर नहीं किया क्या? जो कोई भी यहाँ से गुजरा है नंगे पाँव है, और कम अज कम हमारे साथियों में से कोई नहीं हो सकता। फिर ये किसी एक इंसान के कदमों के निशानात नहीं है। देखिए, पाँव के निशानात तमाम के तमाम यकसा नहीं। हागन ने कुछ और कहना चाहा, लेकिन मैंने उसके इशारे पर हाथ रखकर उसे अपने साथ एक सिमत बढ़ने का इशारा किया। घोड़े हम लोगों ने उसी जगह छोड़ दिए थे। हागन ने एहतियातन अपनी राइफल शाने से उतार कर हाथ में ले ली थी। थोड़ी देर के लिए हम जंगली बकरे का शिकार भूल गए थे और इन निशानात की तरफ मुतवज्जो हो गए थे। कदमों के निशानात एक ही जगह महदूद नहीं थे, बल्कि एक वसी हिस्से में बिखरे हुए थे, और यकीनन कम अज कम 10 या 15 अफराद यहाँ मौजूद रहे थे। लेकिन वो कौन है, कहाँ से आए और कहाँ गए, इस बात का कोई अंदाजा नहीं हो सका था। निशानात चूंकि किसी एक सिमत नहीं थे, इसलिए हम ज्यादा दूर नहीं गए थे। एक तरफ जाते और दूसरी तरफ निगाह दौड़ाते तो उधर भी वैसे ही निशानात नजर आते। मेरी छठी इस किसी खतरे का इजहार कर रही थी। मैंने हागन से कहा, आओ हागन, वापस चलें। लेकिन वो जंगली बकरे और कदमों के निशानात। हागन बोला, जंगली बकरे ना मिले ना सही, लेकिन कम अज कम इन निशानात का सुराग तो लगना ही चाहिए। मैं चंद लम्हे सोचता रहा और फिर मैंने भी हागन की बात से इत्तफाक कर लिया। वाकई इन कदमों का सुराग लगाना जरूरी था। चुनाचे हम घोड़ों के करीब पहुंचकर उनकी पुश्त पर सवार हो गए और फिर उन्हें आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाया। हमारी निगाहें चारों तरफ भटक रही थी। अभी हम ज्यादा दूर नहीं गए थे कि दफतन हागन ने राइफल सीधी कर ली और मैं भी संभल गया। मैंने सवालिया निगाहों से उसे देखा तो वह एक सिमत इशारा करता हुआ बोला, उस तरफ कोई तहरीक हुई है। आप यकीन करें मिस्टर अली, मैंने महसूस किया है कि कोई वहाँ मौजूद है। मैं खामोशी से हागन की सूरत देखने लगा। मेरे पास इस वक्त एक लंबे शिकारी चाकू के अलावा और कोई हथियार नहीं था। कदमों के निशानात बताते थे कि इतराफ में काफी आदमी मौजूद हैं और नंगे पाँव हैं। वो लिमाटो कबाइल के लोग भी हो सकते थे, लेकिन इतने करीब उनकी मौजूदगी का गुमान भी नहीं किया जा सकता। हागन पुरजोश आदमी था। वो मेरी तरफ से किसी इशारे के इंतजार किए बगैर खुद ही आगे बढ़कर वहां पहुंच गया जहां बहुत घने दरख्त नजर आ रहे थे। मैंने बहालत मजबूरी उसका साथ दिया था। फिर मैंने महसूस किया कि हागन का अंदाजा गलत नहीं था। एक बुलंदो बाला दरख्त पर कोई मौजूद था। दरख्त की शाखें इस तरह हिल रही थीं जैसे कोई उनमें छुपने की कोशिश कर रहा हो। मेरे कुछ बोलने से पहले ही हागन ने दफादन दरख्त की जानिब फायरिंग शुरू कर दी और गोलियां शाखों और तनों में पेवस्त हो गईं। लेकिन मुझे कोई सही अंदाजा भी नहीं हो सका था कि इसका नतीजा क्या निकला कि दफादन दरख्त पर से एक तीर छोड़ा गया जो मेरे बाएं बाजू को छूता हुआ गुजर गया, और अब इसमें कोई शुबा नहीं था कि दरख्त पर कोई मौजूद है। हागन ने जल्दी से राइफल दोबारा लोड कर ली थी और अपने घोड़े के दरख्त के चारों तरफ दौड़ा रहा था। मैंने इधर उधर देखकर एक ऐसी जगह मुंतखब कर ली जहां कम अज कम तीरों से महफूज रह सकूं। पता नहीं क्यों मुझे महसूस हो रहा था जैसे कोई खतरनाक बात होने वाली है। हागन ने एक बार फिर दरख्त की शाखों पर गोलियां चलाईं, लेकिन नतीजा कुछ बरामद ना हुआ। अलबत्ता गालिबन दूसरी तरफ से उस शख्स को जो दरख्त पर मौजूद था तीर चलाने की मोहलत नहीं मिली थी। फिर अचानक ही एक होलनाक आवाज के साथ किसी ने दरख्त से हागन पर छलांग लगा दी थी। बड़ी नपी तुली छलांग थी। छलांग लगाने वाला हागन को घोड़े से रगीता हुआ जमीन पर ले आया। तब मैंने एक तकरीबन नीम बरहना स्याह फाम को हागन से लिपटे हुए देखा। हागन की राइफल जमीन पर पड़ी हुई थी। हमलावर काफी कवि एकल था और यकीनन हागन से कहीं ज्यादा ताकतवर। मेरे लिए अब यह जरूरी हो गया था कि मैं हागन की मदद करूं। चुनाचे मैंने बरक रफ्तारी से अपनी जगह छोड़ दी। घोड़ा दौड़ाता हुआ हागन के करीब पहुंचा और फिर दफादन ही मैंने स्याह फाम हमलावर पर छलांग लगा दी। मेरी दोनों टांगें उसके सीने पर पड़ी थी और वो उछलकर दूर जा गिरा था। अगर कोई मामूली कुव्वत का इंसान होता तो शायद दोबारा ना उठ पाता, लेकिन वो कवि एकल स्याह फाम फौरन ही उठ खड़ा हुआ था। मैंने उसके खदोखाल देखे। गोटेल के लोगों से मुख्तलिफ नहीं थे, लेकिन उसके चेहरे पर बेपनाह वहशत नजर आ रही थी। उसका कद 6.25 फीट से किसी तरह कम नहीं होगा। उसी तनासब से बदन का फैलाव भी था और काफी वर्जिशी बदन भी था। मैंने बरक रफ्तारी से अपना शिकारी चाकू निकाल लिया, लेकिन इससे पहले कि मैं उस पर वार कर सकूं, वो उछलकर एक तरफ दौड़ पड़ा। मैंने खंजर फेंक कर उसको मारने की कोशिश की थी, लेकिन वो मेरी इस वार से भी बच गया और आगे जाकर पहाड़ियों में रोपोश हो गया। तब मैं हागन की तरफ मुतवज्जो हुआ। वो उठकर अपना लिबास साफ कर रहा था। उसकी गर्दन और बाएं गाल पर गहरी खराशें नजर आ रही थी जिनमें से खून चमकने लगा था, लेकिन वो संभल गया था। अब यूं महसूस हो रहा था कि जैसे
اس کا جوش و خروش کچھ کم ہو گیا ہو۔ اس نے پیچھے ہٹ کر اپنے گھوڑے کو سنبھالا اور رائفل اٹھا کر اسی سمت دیکھنے لگا جدھر وہ سیاہ فام دوڑا چلا گیا تھا۔ کیا خیال ہے علی، ہم اس کا تعاقب کریں؟ خطرناک ہوگا ہاگن، خطرناک ہوگا، میں نے کہا۔ اوہ ادھر دیکھیے، شاید وہ واپس آ رہا ہے، ہاگن نے کہا، اور میری نگاہیں بھی بے اختیار اس طرف اٹھ گئیں، لیکن میں نے اچھی طرح اندازہ لگا لیا تھا کہ آنے والا وہ نہیں جو ابھی یہاں سے فرار ہوا ہے۔ بلا شبہ وہ اسی کے قد و قامت کا آدمی تھا اور تنہائی تھا، لیکن یہ پہلے سے کہیں زیادہ پھرتیلا نظر آ رہا تھا۔ وہ نہایت برق رفتاری سے ہمارے سروں پر پہنچ گیا اور اسی تیزی سے اس نے حملہ کر دیا۔ ہاگن ایک بار پھر الٹ کر پشت کے بل جا گرا۔ اس کی تیز آواز سنائی دی تھی۔ گھوڑا بھی کچھ اس طرح غیر متوازن ہوا کہ اس کے اگلے دونوں پاؤں فضا میں بلند ہو گئے، پھر وہ اچانک ہی ایک طرف کو بھاگ کھڑا ہوا۔ میں نے دیکھا کہ سیاہ فام اور ہاگن آپس میں گتھم گتھا ہو گئے ہیں۔ وحشی انسان کسی خونخوار بھوکے چیتے کی مانند ہاگن کو جھنجھوڑ رہا تھا۔ ہاگن کے حلق سے گھٹی گھٹی چیخیں نکل رہی تھی۔ اس وقت میرے لیے ہاگن کی رائفل سے فائر کرنا تو مناسب نہیں تھا، البتہ میں نے رائفل اٹھا کر اس کا بٹ پوری قوت سے حملہ آور کے سر پر دے مارا، لیکن میں حیران رہ گیا، ان لوگوں کے سر فولاد کی طرح مضبوط تھے۔ اس نے ہاگن کو تو چھوڑ دیا اور میری طرف لپک پڑا۔ میں نے اسے موقع نہیں دیا تھا، دوسرے ہی لمحے میں نے رائفل کی نال اس کی طرف کی اور گولی چلا دی۔ گولی اس کی گردن سے پار ہو گئی تھی اور خون کا ایک آبشار اس کی گردن سے پھوٹ نکلا تھا، لیکن کمال کا انسان تھا۔ اس کاری وار کے باوجود اس نے 2-3 لمبی چھلانگیں لگائیں اور میری نگاہوں سے اوجھل ہو گیا۔ میں نے دوسری گولی چلائی تھی جو اسے نہ لگ سکی تھی۔ میں بے اختیار آگے دوڑتا چلا گیا، لیکن کافی دور جانے کے بعد بھی وہ مجھے نظر نہیں آیا۔ چنانچہ واپسی کے علاوہ اور کوئی چارہ کار نہیں تھا۔ میں نے ہاگن کو یہی مشورہ دیا کہ اسی وقت واپسی مناسب ہے۔ اگر یہ لوگ اجتماعی طور پر حملہ آور ہو گئے تو پھر ان سے مقابلہ کرنا ممکن نہ رہے گا۔ ہاگن کے ہوش و حواس ہی اب جواب دے چکے تھے، چنانچہ وہ بھی واپسی کے لیے پلٹ پڑا اور ہم دونوں نے اپنے گھوڑے برق رفتاری سے کیمپ کی جانب چھوڑ دیے۔ تھوڑی دیر کے بعد ہم کیمپ میں پہنچ گئے تھے، لیکن کیمپ میں ہمارے لیے ایک نئی اطلاع موجود تھی۔ کیمپ میں رہنے والے 4 مزدور مشرقی حصے میں نکل گئے تھے اور ان میں سے صرف ایک زندہ واپس آ چکا تھا۔ اس نے یہ اطلاع دی تھی کہ وحشی حملہ آوروں کے ایک گروہ نے ان پر بری طرح تیر برسائے اور ان میں سے 3 آدمی ہلاک ہو گئے، صرف ایک تھا جو بچ کر واپس آ سکا۔ ان تینوں آدمیوں کی لاشیں ابھی وہیں پڑی ہوئی تھی اور فیصلہ نہیں کیا جا سکا کہ ان لاشوں کو لانے کے لیے کیا کیا جائے۔ کیمپ کے اعلیٰ عہدیدار لوگ اس سلسلے میں سخت پریشان نظر آ رہے تھے۔ مجھے فوراً ہی اس کی اطلاع دی گئی، لیکن یہ اطلاع اس وقت انوکھی نہیں محسوس ہوئی، کیونکہ میں اور ہاگن خود بھی یہ دیکھ چکے تھے کہ ہمارے خلاف کارروائیوں کا آغاز ہو گیا ہے۔ ایک انجینئر نے مجھ سے کہا، مسٹر علی، یہ صورتحال تو بے حد خوفناک ہے، اس طرح یہاں کام کرنے والوں میں بد دلی پھیل جائے گی اور ہم لوگوں کے لیے مشکلات کھڑی ہو جائیں گی۔ میں نے اس انجینئر کو باغور دیکھتے ہوئے کہا، سارڈان میں کام کرنے سے پہلے آپ کو اس کے لیے بھی تیاریاں کرنی چاہیے تھی۔ مسٹر علی، آپ کو یہ بات بتانے کا مقصد قطعی یہ نہیں کہ آپ اس سلسلے میں ذمہ دار ہیں، ہم صرف آپ کو آگاہ کرنا چاہتے تھے کہ صورتحال کیا ہو گئی ہے۔ تاہم گرے اسٹون اپنے طور پر اس سلسلے میں بھی کام کرے گی، لیکن ہمیں کچھ وقت درکار ہوگا، اور اسی دوران اگر آپ تھوڑی سی ذمہ داریاں ان لوگوں پر بھی ڈال دیں جو آپ کے ساتھی یہاں آئے ہیں تو کیا مناسب نہ ہوگا؟ ہاں، اب تو یہ کرنا ہی پڑے گا۔ آپ اپنے تمام ساتھیوں کو خاردار تاروں کے اندر ہی رہنے دیں اور انہیں یہ ہدایت کریں، کسی بھی طرح انہیں یہاں سے باہر نہ جانے دیا جائے۔ اگر آپ باہر جانا کسی خاص وجہ سے ضروری سمجھتے ہوں تو پھر اس کے لیے چند مسلح افراد کو ساتھ رکھا جائے، اس سے زیادہ فی الحال اور کیا کیا جا سکتا ہے؟ یقیناً ہمارے 3 ساتھی کام شروع ہونے سے پہلے ہمیں اس بارے میں آگاہ کر چکے ہیں۔ لوبو نے شاید اس افراتفری کا عالم دیکھ لیا تھا۔ لوبو صورتحال پر گفتگو کرنے کی بجائے اب زخمیوں کی دیکھ بھال میں مصروف ہو گئی۔ آگ بجھا دی گئی اور زخمیوں کو ٹرکوں میں ڈال کر گوٹے ہل لے جایا گیا۔ لیماٹو کے باغیوں کے علاوہ شاید یہ کوئی اور نہیں ہو سکتا تھا۔ پھر اس نے مجھ سے پوچھا، میں نے اسے بتایا کہ میں نے ان کے ایک آدمی کو ہلاک کر دیا ہے۔ پھر میں نے لوبو کو پہاڑی کے دامن میں نظر آنے والے نشانات اور اپنے آپ پر ہونے والے حملے کے بارے میں تفصیل بتائی۔ لوبو نے فوراً ہی کہا، وہ لوگ 100% لیماٹو قبائل ہی سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن آپ کہتے ہیں کہ ان کے قدموں کے نشانات بہت زیادہ تھے، اس کا مطلب ہے کہ ہمارے بہت نزدیک ان کی بہت بڑی تعداد موجود ہے۔ تمہارا اندازہ درست ہے لوبو، اگر ہم فوری طور پر محتاط نہ ہوئے تو ہمیں کوئی بھی نقصان پہنچ سکتا ہے۔ بالکل بالکل، وہ ساری لاتے ہوئے بولا، ہم اس موضوع پر بعد میں گفتگو کریں گے لوبو، پہلے چند افراد کو تیار کر لو، وہ لاشیں اٹھا کر لانی ہیں۔
لوگوں نے 10 مسلح افراد کو اپنے ساتھ لیا اور اس شخص کی رہنمائی میں ہم لوگ اس طرف چل پڑے جہاں ان لوگوں کو ہلاک کیا گیا تھا۔ تینوں لاشیں وہاں پڑی ہوئی تھیں، ان کے جسم تیروں سے چھلنی تھے۔ ہم لوگ ان کی لاشیں وہاں سے اٹھا لائے اور کیمپی کے احاطے میں ان کی تدفین کر دی گئی۔ اسٹون کے تمام کارکنوں میں رنج و غم کی لہر دوڑ گئی تھی اور وہ سب لوگ اس کام سے فارغ ہونے کے بعد خاردار احاطے کو مزید مضبوط کرنے میں مصروف ہو گئے۔ اس انجینئر نے مجھے بتایا، جس سے میری بات چیت ہوئی تھی، کہ اس نے تمام لوگوں کو ہدایت دے دی ہیں کہ وہ کسی بھی قیمت پر احاطے سے باہر نہ جائیں۔ رات کو لوبو میرے پاس پہنچ گیا۔ اس کی آنکھوں میں بدستور تشویش کے آثار پائے جاتے تھے۔ اس نے الجھے ہوئے انداز میں کہا، مسٹر علی، لیماٹو قبائل کی تعداد بھی کم نہیں ہے۔ لوبو، تم ایسا کرو کہ اپنے ساتھیوں کو الرٹ رہنے کی تاکید کر دو تاکہ کسی بھی خطرناک صورتحال سے آسانی سے نمٹا جا سکے۔ میں سب کچھ ہی آپ کی ہدایت کے مطابق کروں گا، اور اس کے ساتھ ہی ہمیں دارالحکومت کو پیغام دے دینا چاہیے کہ لیماٹو سے چھیڑ چھاڑ شروع ہو گئی ہے۔ لوبو نے میری ہدایت کے مطابق ہی عمل کیا۔ چھوٹے چھوٹے ٹیلوں پر مشین گنیں فٹ کر لی گئی۔ یہ ٹیلے کیمپ کے 3 اطراف میں تھے، لیکن ایسی جگہ تھی کہ کیمپ کے ہر حصے پر نگاہ رکھی جا سکتی تھی۔ خصوصی طور پر تار بچھائے گئے اور ان ٹیلوں تک روشنی لے جائی گئی تاکہ رات کے وقت نہ صرف اطراف پر نگاہ رکھی جائے بلکہ ان ٹیلوں کے ذریعے سرچ لائٹیں گردش کرتی رہیں اور آس پاس بھی نگاہ رکھی جا سکے۔ یہی طریقہ کار فی الحال لیماٹو سے مقابلہ کرنے کا تھا، ورنہ ہمارے ساتھیوں کی تعداد ابھی بہت کم تھی۔ 3 دن گزر گئے۔ ابرالحدود موسم بدستور تھا اور اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی تھی۔ لوبو کے انکشاف کے بعد میں نے ان چٹانوں کا جائزہ لیا تھا جہاں سیاہ رنگ کا کوئی سیال اسپرے کیا گیا تھا۔ مشینیں چاروں طرف لگا دی گئی تھیں اور میں نے محسوس کیا تھا کہ جہاں سے کھدائی کا آغاز ہونے والا ہے اس جگہ کو انہوں نے عام نگاہوں سے پوشیدہ کرنے کی کوششیں کی ہیں۔ ظاہر ہے یہ عام نگاہیں میری یا جنرل ٹیرس کے ساتھیوں کی ہی ہو سکتی تھی۔ یہ تجسس میرے ذہن میں جڑ پکڑتا جا رہا تھا کہ آخر وہ یہاں سے کیا چیز برآمد کرنا چاہتے ہیں۔ رات کا گشت کرنے والی ٹولیاں ایک مخصوص فاصلے پر گشت کرتی رہی تھیں، لیکن اس عرصے میں کوئی بھی نظر نہیں آیا تھا۔ یوں محسوس ہوتا تھا جیسے اب ان اطراف میں کوئی نہ ہو۔ لیکن ایک صبح ہمارے اس خیال کی تردید ہو گئی۔ نہ صرف تردید ہوئی بلکہ ایک ایسا واقعہ پیش آیا جو انتہائی ہولناک تھا۔ موسم بدستور ابرآلود تھا اور ہلکی ہلکی بوندا باندی شروع تھی۔ فضا پر حبس طاری تھا۔ دفتن ایک پہاڑی ٹیکری سے سیٹیوں کی آوازیں بلند ہوئیں، اور یہ سیٹیاں مورچہ بندوں کی تھیں جو بلندیوں پر اطراف میں نگاہیں جمائے بیٹھے تھے۔ سیٹیوں کی آواز پر دوسری طرف سے بھی سیٹیاں لگیں اور میں فوراً ہی اپنی رہائش گاہ سے باہر نکل آیا، اور وہاں سے ایک راستے کے اندر ہی میں نے ایسی جگہ کا رخ کیا جو ایک ٹیلے کی شکل میں تھی، اور میں بلندی پر پہنچ گیا۔ وہ منظر میری نگاہوں کے سامنے ہی تھا۔ 5 افراد تھے ادھر جن کے سیاہ جسم توے کی مانند تھے۔ وہ 5 تیز رفتاری سے کیمپ کی جانب بڑھ رہے تھے۔ گھوڑوں کی پشت پر وہ پتھر کے بتوں کی مانند ساکت تھے۔ ان کے جسم بھی انہی کی طرح برہنہ تھے جنہیں ہم نے خود پر حملہ آور ہوتے دیکھا تھا، لیکن ان کی گردنوں میں ایک عجیب سی مالا پڑی ہوئی تھی جو چھوٹے چھوٹے چوکور ڈبوں کی شکل میں تھی۔ کمر پر بھی یہی ڈبے بندھے ہوئے تھے اور بازوؤں پر بھی۔ ان کی رفتار اب زیادہ تیز نہیں تھی۔ سیٹیوں کی آوازیں انہی کی آمد کا اشارہ تھی۔ وہ لوگ اس وقت کیمپ سے تقریباً 1 فرلانگ کے فاصلے پر تھے اور ہمارے آدمیوں کے نشانے پر تھے۔ اگر وہ کوئی بھی حرکت کرنے کی کوشش کرتے تو ان پر گولیوں کی بچھار ماری جا سکتی تھی۔ ان کے پاس ہمیں تیر کمان بھی نظر نہیں آئے تھے۔ کیمپ سے 1 فرلانگ کے فاصلے پر آ کر وہ رک گئے۔ چند لمحے اسی طرح خاموش کھڑے رہے، پھر دفتن ان کے منہ سے وحشت زدہ آوازیں نکلی اور انہوں نے اپنے گھوڑے برق رفتاری سے ایک دوسرے سے الگ کر لیے۔ پھر وہ نصف دائرے کی صورت بنا کر کیمپ کی طرف دوڑنے لگے۔ انداز اتنا وحشت ناک تھا کہ میں خود بھی حیران رہ گیا، لیکن دفتن ایک ٹیکری پر سے ان پر فائرنگ ہوئی۔ یہ اندازہ تو لگا ہی لیا گیا تھا کہ وہ کسی خیر سگالی کے مشن پر نہیں آئے تھے۔ ٹیکری پر سے چلی ہوئی گولیاں ایک گھڑ سوار کے بدن پر لگی تو میری آنکھوں میں چکا چوند پیدا ہو گئی۔ گولیوں نے جیسے ہی سوار کو چھوا، دفتنی فضا میں ایک ہولناک دھماکہ سنائی دیا کہ چند لمحے کے لیے انسان سماج سے جیسے محروم ہو گئے تھے۔ بالکل ہی ایسا لگا تھا جیسے کئی ہزار ٹن وزنی بم پھٹ گیا ہو، جس میں سے اتنی تیز روشنی پیدا ہوئی تھی کہ آنکھیں بند ہو گئی تھیں۔ اسی وقت اس کے گھوڑے کے چیتڑے کیا شاید خون کی بوندیں بہنا شروع ہو گئی تھی، اور جس جگہ وہ تھا وہاں پر ایک گہرا گڑھا پڑ گیا تھا، لیکن باقی 4 گھڑ سوار محفوظ تھے۔ مجھے بھی صورتحال کا کسی حد تک اندازہ ہو گیا تھا اور میں ہکا بکا کھڑا تھا۔ دفتنی ٹیکری پر سے گولیوں کی دوسری باڑ ماری گئی اور پھر ویسا ہی ہولناک دھماکہ سنائی دیا۔
بدن لرز گیا تھا۔ کیمپ میں اس طرح سکوت چھا گیا تھا جیسے وہاں کسی زیرو کا وجود ہی نہ ہو۔ کسی کی سمجھ میں کوئی بات نہیں آ رہی تھی اور دوسروں کو کیا کہتا، خود میری اپنی کیفیت بھی ان سے مختلف نہیں تھی۔ آن کی آن میں گھوڑے پر سوار خاردار تاروں کے قریب پہنچے اور چونکہ اس کا پھاٹک بہت زیادہ بلند نہیں تھا اس لیے دفعتاً ان کے گھوڑوں نے زکندے بری اور پھاٹک کو عبور کرتے ہوئے احاطے میں داخل ہو گئے۔ مجھے ایک لمحے کے 1000ویں حصے میں یہ احساس ہو گیا تھا کہ کوئی خوفناک واقعہ پیش آنے والا ہے، اور ایسا ہی ہوا۔ کیمپ کے اندر بھی ان کی مزاحمت کی گئی تھی اور اس مزاحمت کے نتیجے میں ویسے ہی دھماکے پیدا ہوئے جیسے پہلے ہوئے تھے۔ میں ٹیلے سے نیچے لڑک آیا تھا، اس لیے جسم کے کھلے حصوں پر گہری خراشیں بھی آئی تھیں۔ اعصاب اس حد تک کشیدہ رہے تھے کہ گرنے کے چند لمحے تک اٹھ بھی نہ سکا۔ پورے کیمپ میں شور بلند ہو رہا تھا اور کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے۔ پتہ نہیں ان دھماکوں سے چھوٹے پہاڑی ٹیلوں پر چڑھے ہوئے گوٹے ہل کے فوجی جوانوں پر کیا بیتی تھی، میرے لیے خود پر قابو پانا مشکل ہو رہا تھا۔ بہرحال سنبھل کر اٹھا اور ایموگی کی طرح چاروں طرف دوڑنے لگا۔ میجر لوبو اس وقت کیمپ میں موجود نہیں تھا، بس آگ اور دھوئیں کی اس بادل کو دیکھنے لگا جو چند خیموں سے بلند ہو رہا تھا۔ باقی خیمے محفوظ تھے، البتہ بے شمار لوگ زخموں سے کرا رہے تھے اور جو شدید زخمی نہیں تھے وہ ادھر ادھر دوڑتے پھر رہے تھے۔ میں ذہنی طور پر معطل سا ہو گیا تھا، ایک بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ کیا کیا جائے۔ تھوڑی دیر کے بعد میجر لوبو بہت سے فوجی جوانوں کے ساتھ اندر داخل ہو گیا اور اس نے امدادی کارروائی شروع کر دی۔ 16 آدمی زخمی ہوئے تھے اور ایک جگہ چٹانوں کے درمیان کافی تباہی پھیلی تھی۔ یہاں موجود مشینیں بری طرح تباہ و برباد ہو گئی تھیں، چٹانیں درمیان سے پھٹ گئی تھیں اور ان پر گوشت کے لوتھڑے چپکے ہوئے تھے۔ حیرت انگیز بات تھی کہ ان خوفناک دھماکوں سے مشینوں اور زمین کو تو شدید نقصان پہنچا تھا، لیکن کیمپ میں موجود لوگوں میں سے کسی کی جان نہیں گئی تھی، البتہ چند افراد شدید زخمی ہو گئے تھے۔ ان تینوں گھڑ سواروں کا نام و نشان بھی مٹ گیا تھا جو کیمپ میں داخل ہوئے تھے۔ شدید افراتفری کا عالم تھا۔ میجر لوبو صورتحال پر گفتگو کرنے کی بجائے زخمیوں کی دیکھ بھال میں مصروف ہو گیا تھا۔ آگ بجھا دی گئی تھی، زخمیوں کو ایک جگہ جمع کر لیا گیا اور جو شدید زخمی تھے ان کے بارے میں فوری فیصلہ کیا گیا کہ انہیں ٹرکوں میں ڈال کر گوٹے ہل لے جایا جائے تاکہ ان کا علاج ہو سکے۔ باقیوں کے لیے کیمپ کے ڈاکٹروں سے رجوع کیا گیا تھا۔ گرے اسٹون نے یہاں میڈیکل سینٹر بھی قائم کیا تھا۔ شدید زخمیوں کو بھی فوری طبی امداد دی گئی اور پھر 5 مسلح نوجوانوں کی سرکردگی میں ان زخمیوں کو ٹرکوں میں لٹا کر روانہ کر دیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی میں نے جنرل ٹیرس کو ایک خصوصی پیغام بھی بھجوا دیا تھا جس میں اس سے درخواست کی گئی تھی کہ لیماٹو کی طرف سے کارروائی شروع ہو گئی ہے، چنانچہ فوری طور پر جس قدر مسلح فوجی بھجوائے جا سکیں بھجوا دیے جائیں۔ یہ ہنگامہ شام تک جاری رہا تھا۔ کیمپ کی حالت تباہ ہو گئی تھی۔ لوبو بیچارہ اپنے فرائض پورے کر رہا تھا، دوسری طرف گرے اسٹون کے کارکن اور اعلیٰ عہدیدار اپنی کارروائیوں میں مصروف تھے۔ یہ حقیقت تھی کہ یہاں کھدائی کے لیے ٹھیکہ دیا گیا تھا۔ کاربوریٹ کے ساتھ کبھی ایسا کوئی واقعہ پیش نہیں آیا تھا اور یہ کان کنی کرنے والوں کی اپنی ذمہ داری تھی کہ وہ جس علاقے میں کام کریں وہاں اپنے تحفظ کا بندوبست بھی کریں۔ اصولاً گوٹیل کا ایک بھی فوجی ان لوگوں کی حفاظت کا ذمہ دار نہیں تھا۔ یہ تو مسئلہ ہی دوسرا تھا۔ اگر گرے اسٹون اس حادثے سے متاثر ہو کر یہاں اپنا کام بند کرنا چاہے تو یہ اس کا مسئلہ تھا، لیکن اس کی آڑ میں جنرل ٹیرس جو کچھ کرنا چاہتا تھا ہمیں صرف اس سے دلچسپی تھی۔ اس سے قبل گرے اسٹون کی ذمہ داروں سے میری بات چیت بھی ہو چکی تھی، چنانچہ مجھ سے اس بارے میں کچھ نہ کہا گیا۔ جو مشینیں تباہ ہو گئی تھیں وہ اب اس قابل نہیں رہی تھیں کہ ان کے لیے کارآمد ہو سکیں، ان کی جگہ نئی مشینیں منگوائی جا سکتی تھی۔ ان زخمیوں کے ساتھ گرے اسٹون کے 2 نمائندے بھی گئے تھے جنہیں کمپنی سے رابطہ قائم کر کے صورتحال کی اطلاع دینی تھی۔ شام کو 7 بجے کے قریب گرے اسٹون کے چند اعلیٰ عہدیدار مجھ سے ملاقات کے لیے آئے۔ میجر لوبو کو بھی میں نے بلا لیا تھا۔ ان سب کے چہروں پر گہری سنجیدگی طاری تھی۔ ان میں سے ایک نے گفتگو کا آغاز کرتے ہوئے کہا، مسٹر علی، ہم لوگوں کو یہ بات معلوم نہیں تھی کہ سارڈان کے علاقے میں ایسے وحشی پل رہے ہیں جو ہماری یہاں موجودگی ناپسند کریں گے، ورنہ ہم اس کے لیے بھی مناسب بندوبست کرتے۔ جنرل نے ہمارے تحفظ کے لیے جو بندوبست کیا ہے وہ اتنا ناکافی ہوگا اس کا ہمیں کوئی اندازہ نہیں تھا۔ ہم شدید نقصانات سے دوچار ہوئے ہیں اور غالباً ہمارا کام مہینوں پیچھے چلا گیا ہے۔ جو مشینیں تباہ ہوئی ہیں اور جن لوگوں کو شدید زخم آئے ہیں ان کی کمی پوری کرنا آسان کام نہیں ہوگا۔ اس صورتحال میں آپ ہمیں بتائیں کہ ہم کیا کریں۔ اس کا فیصلہ آپ خود ہی بہتر طور پر کر سکتے ہیں۔ میں نے پہلے بھی آپ کو یہ بتا دیا تھا کہ آپ کے تحفظ کی ذمہ داری گوٹیل حکومت پر نہیں۔ اگر آپ محسوس کرتے ہیں کہ ان حالات میں آپ کام نہیں کر سکیں گے تو یہ بہتر ہے کہ ارادہ ترک کر دیں
और उन लोगों से मशवरा लें जो इस सिलसिले में आपकी रहनुमाई कर सकते हैं। वो लोग मेरे इस जवाब पर परेशानी का शिकार हो गए थे। फिर दूसरे आदमी ने कहा, लेकिन मिस्टर अली, कम अज कम उस वक्त तक के लिए तो आप हमारे तहफ़्फ़ुज़ का इंतज़ाम कर दें जब तक हमें अपने सरबराहान से हदायत मौसूल ना हो जाए। आप लोगों का मालूम है कि जितने अफराद हमारे साथ आए थे वो सब के सब अपनी जगह अलर्ट थे, लेकिन एक तूफ़ान बर्क़ व वबा को किस तरह रोका जा सकता है? आप कोई मशवरा दे सकते हैं? नहीं मिस्टर अली, आप यकीन कीजिए कि आप पर कोई नुक्ताचीनी नहीं की जा रही। दरअसल गलती हमारे ही सरबराहों की है जो इस इलाके में वैश्यों के वजूद से बिल्कुल ही गाफिल हो गए थे या उन्हें नज़रअंदाज करके प्रोग्राम बनाया गया। हालांकि इस सिलसिले में भी मालूमात हासिल करके इसके इंतजामात करने चाहिए थे। अगर यहाँ ऐसी कोई सूरत हाल हो तो उससे निपटा जा सके। हम तो इस नागहानी अफ्ताद के बारे में आपसे मशवरा चाहते हैं। अगर दोबारा ज़्यादा अफराद के साथ यही अमल दोहराया गया तो क्या हम में से कोई शख्स जिंदा रह सकेगा? हरगिज़ नहीं। आप इसकी इतला तफसील के साथ अपने सरबराह को दे दीजिए। इस सूरत हाल की मुकम्मल जिम्मेदारी उन्हीं पर है, मिस्टर लोबो कहने लगा। ये बात तो आपको पहले भी शायद बता दी गई थी कि इतराफ में लिबाटो के वैशी कबाइल आबाद हैं जो अक्सर हंगामा आराइयाँ करते रहते हैं और उनके खिलाफ हुकूमत गोटे हिल मुनासिब मनसूबा बंदी करने जा रही है। थोड़ी देर तक मजीद बहस व मुबासा होता रहा, लेकिन कोई नतीजा बरामद नहीं हुआ और अब वो सब परेशान अंदाज में वापस चले गए। काम वो कई दिन से कर रहे थे, लेकिन अब उनका तमाम काम मलिया मेट हो गया था और अब असर 9 नए सादो सामान के साथ वो काम शुरू करेंगे। चुनाचे ग्रे स्टोन का मंसूबा तादील का शिकार हो गया था। मैंने तो अब हालात से बेदार होना ही छोड़ दिया था। जनरल टेरेस के मामले को अपने हाथ में लेने के बाद मैंने तमाम ख्यालात ज़हन से निकाल दिए थे। ग्रे स्टोन की नाकामी से मुझे कोई दिलचस्पी नहीं थी। मैं लिमाटो के खिलाफ मौसर कार्रवाई करने का ख्वाहिशमंद था, मगर अभी हालात इतने साजगार नहीं हुए थे। उन लोगों के जाने के बाद हम अपनी रिहाइशगाह में वापस आ गए। लोबो भी सोच में डूबा हुआ था। उसने साथ आगे बढ़ते हुए कहा, मैं एक बात सोच रहा हूँ। क्या लोबो? मैंने आहिस्ता से कहा। उन बमों की साख्त बहुत ही अजीब थी। उससे इस बात का इजहार होता है कि लिमाटो कबाइल को मुसल्ला किया गया है। खुद उनमें इतनी सलाहियत नहीं है कि आतिशी असला बना सके या उसे अपने तौर पर इस्तेमाल कर सकें। 5 अफराद ने जिस तरह अपनी कुर्बानी दी है उससे आप ये भी अंदाज़ा लगा सकते हैं मिस्टर अली कि उनको बगावत में ईमान का दर्जा दिया गया है, वरना खुदकशी आसान नहीं होती। उन्हें बता दिया गया होगा कि जो कुछ वो करने जा रहे हैं उसके नतीजे में उन्हें सिर्फ मौत से दो चार होना पड़ेगा। उसके बावजूद उन्होंने इस काम का बेड़ा उठा लिया। मिस्टर अली, यूँ महसूस होता है जैसे आने वाले वक्त में हमें बहुत बड़े पेचीदा हालात से दो चार होना पड़ेगा। इसमें कोई शक नहीं है लोबो। मैं भी तुम्हारी बात से मुत्तफिक हूँ कि उन्होंने आतिशी असला खुद नहीं तैयार किया होगा, बल्कि कोई उन्हें जदीद असला फराम कर रहा है। कौन? इस सवाल का जवाब मैं नहीं दे सकता। मेरी बात सुनकर लोबो खामोश हो गया था। आसमान पर छाया हुआ अबर अब कम हो गया था और काफी दिन के बाद आसमान खुला नीला नजर आ रहा था। फिर रात की स्याही उस पर मुसल्लत होती चली गई। कैंप के मुख्तलिफ हिस्से होलनाक मंजर पेश कर रहे थे। इंजीनियर्स और बाकी बचे हुए अफराद मशीनों वगैरह को संभालने में मसरूफ थे। सब के सब परेशान थे और उनके चेहरों से परेशानी के आसार झलक रहे थे। मैं कैंप के दरवाजे से बाहर निकलकर उन टीकरियों का जायजा लेने के लिए चल पड़ा, जहां अब साथ लाए हुए तमाम लोगों को फैला दिया गया था और पहले से ज्यादा अलर्ट कर दिया गया था। वो सब के सब चौकन्ना थे। थोड़ी देर के बाद लोबो भी मुझे मिल गया। हमने रात का खाना खाया एक टीकरी पर ही। मैं खुद भी आधी रात तक जागने का फैसला कर चुका था। शफाफ आसमान पर सितारे जगमगाने लगे। चांद जरा देर के बाद निकलने वाला था। फिर उसी वक्त रात के तकरीबन 12:15 बजे होंगे जब चांद ने सर उभारा और आहिस्ता आहिस्ता उसकी रोशनी इलाके की तारीक माहौल को मुनव्वर करने लगे। टीकरी ही से बैठे बैठे मैंने कैंप में कुछ अफरा तफरी देखी। न जाने वो लोग किस उलझन का शिकार थे। मैंने दूरबीन आंखों से लगाई और उन लोगों की भाग दौड़ देखने लगा। फिर दफअतन मैं चौंक पड़ा। कैंप के अंदरूनी हिस्सों में चट्टानों में पड़ी हुई दरारें रोशनी उगल रही थी। ये वही इलाका था जहां खुदाई शुरू होने वाली थी और ये वही चट्टानें थी जिन पर स्याह रंग का पेंट कर दिया गया था। लेकिन आज दिन के वाक़े ने उनमें से चंद चट्टानों को रेजा रेजा कर दिया था और इतराफ की बेशुमार चट्टानें ऐसी थी जिनमें गहरी दरारें पड़ गई थी। लोबो और मैं टीकरियों पर बैठे हुए तमाम अफराद ही हड़बड़ाकर खड़े हो गए थे। इस अनोखी रोशनी का राज सबकी समझ में नहीं आया था। रोशनी इंतहाई अजीब थी। यूं महसूस हो रहा था जैसे टूटी हुई चट्टानों के रखने सफेद और ठंडी आग उगल रहे हों। उनकी शुआएं दूर दूर तक फैल गई थी। तब मुझे कैंप में अफरा तफरी के सबब का अंदाजा हुआ। वो लोग बर्क रफ्तारी से स्याह रंग का स्याल इन चट्टानों पर छिड़कते फिर रहे थे ताकि ये राज ही रहे।
तब लोबो ने मुझसे आहिस्ता से कहा, मिस्टर अली कुछ समझे आप? हूँ, मैंने गर्दन हिलाते हुए कहा, समझने की कोशिश कर रहा हूँ। लोबो बोला, ये प्लेटिनियम है, 100% प्लेटिनियम, दुनिया की सबसे कीमती धात प्लेटिनियम। मैंने सरसराती आवाज में कहा, सारी हकीकत मेरे इल्म में आ गई थी। मुझे अंदाजा हो गया था कि ये सारी कार्रवाई किस लिए की गई है और अब तक मेरे साथ जो ड्रामा खेला गया है उसका असल मकसद क्या है।